बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। दोस्तों, एक सिस्टर है, उन्होंने कुछ दिन पहले पूछा था कि उनके यहाँ बेटी पैदा हुई है, उसके बारे में वो अयूदा अप्लाई करना चाहती हैं, बेनिफिट्स अप्लाई करना चाहती हैं। तो उन पे कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स उनको चाहिए इस बारे में वीडियो बनाएं। तो मैंने सोचा कि थोड़ा सा लेट तो हो गया हूँ, लेकिन आज वीडियो बना के उनको शेयर कर देता हूँ। तो सबसे पहले तो इसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होगी, ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। कौन कौन सा बेनिफिट है जो ले सकते हैं बेबी बर्थ पे, ख्वाह पहला हो, दूसरा हो, तीसरा हो, उस नोयत से हम बात करेंगे। सबसे पहले यह है कि जब आपका बच्चा पैदा होता है तो आपको पता होगा कि तमाम डॉक्यूमेंट्स लेके आपने सबसे पहला जो काम करना होता है वो ये करना होता है कि आपने रजिस्टर सिविल जाना है, वहाँ से उसका लिब्रो दी फैमिलिया बनाना होता है। जब वो लिब्रो दी फैमिलिया बना देते हैं तो फिर आपको जो है वो पदरोन की तरफ जाना होता है। जब आप मुतलका जनता से पदरोन करवा लेते हैं तो आपके पास लिब्रो दी फैमिलिया, पदरोन और हॉस्पिटल की डॉक्यूमेंट जो है वो आपसे रजिस्टर सिविल ने रख लिए होते हैं। इस बेस पे आपके पास अब दो चीज़ें आ चुकी हैं। एक तो आपके पास लिब्रो फैमिलिया आ चुकी है। अगर आपका पहला बच्चा है तो नई बनेगी, अगर पहला बच्चा नहीं है तो जो पहली आपके पास लिब्रो फैमिलिया उसी पे अंदराज हो जाएगा आपके दूसरे या तीसरे या चौथे बच्चे का, जितने भी आपके बच्चे हैं। उस पे अंदराज होने के बाद अब आपके पास उस बच्चे के दो लीगल डॉक्यूमेंट्स आ चुके हैं, जिसमें नंबर 1 आपकी लिब्रो फैमिलिया, नंबर 2 आपकी पदरोन जो उसकी आपने करवा दी। उस पदरोन की करवाने के बाद अब आपने क्या करना है, अब आपने उस दो डॉक्यूमेंट्स को लेके अपना जो है नेक्स्ट प्रोसेस शुरू करना है, वो है आपकी रेजिडेंसी कार्ड का। ठीक है, जब तक आपका रेजिडेंसी कार्ड नहीं बनता उस वक्त तक आप जो है अमदाद अप्लाई नहीं कर सकते, ना ही जन्नी दादी कतलूनिया में अगर आप यहाँ पे रहते हैं। अगर आप बाहर रहते हैं सुब्दरागासियों दी स्पानियोल। इसके साथ साथ अगर आप दूसरी अयूदा अप्लाई करना चाहते हैं सुविधा सोशल की, वो भी आपकी बगैर रेजिडेंस कार्ड के नहीं होगी। सबसे पहले तो आपने उस बच्चे के डॉक्यूमेंट बनवाने हैं। ये दो चीज़ों के बाद आपने सीता लेना है। यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको क्लियर करता चलूँ, पिछले दिनों एक दोस्त को कन्फ्यूजन थी जिसके पे मालूमात भी ली गई, और वो ये है कि जिन फैमिलीज़ के पास लार्गो दुरासियों है, वालदा के पास भी लार्गो दुरासियों है, वालद के पास भी लार्गो दुरासियों है, भाइयों के पास, बहनों के पास, यानी कि टोटल फैमिली के पास लार्गो दुरासियों है, कि बाज़ फैमिलीज़ को ये कन्फ्यूजन हो जाती है कि हमने डायरेक्ट पुलिस स्टेशन जाना है फिंगर देने। तो कुछ फैमिलीज ऐसी होती हैं जो डायरेक्ट सीता निकाल लेती हैं कम्युनिसारियों का, कि वहाँ पे जाके हमने बच्चा जो नया पैदा हुआ उसके सिर्फ फिंगर देने हैं, उसको भी लार्गो दुरासियों मिल जानी है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ का ख्याल रखें कि जो नी है वो एक मरतबा अक्सर खैरिया ने ही इशू करनी है, तो आप कमिसारियो जाएंगे। इस वजह से टाइम ज़ाया करने की बजाय आपने अपने डॉक्यूमेंट जो हैं वो कमिसारियो जमा करवाने हैं। कमिसारियो ने जैसे आपका नी नंबर इशू करना है उसके बाद आपने सीटा लेना है कमिसारियो जाने का, और वहाँ से आपको कार्ड मिलेगा। जब आपके पास कार्ड आ जाता है उसके बाद आपने जो है वो अयूदा अप्लाई करनी है, बेनिफिट अप्लाई करने हैं। आपने जन्नी दादी कतलूनिया में भी आप जाके अपने 735 यूरो जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। वो 1 टाइम मिलते हैं सिर्फ बच्चे की बर्थ पे, वो आपको मिल जाएंगे। उसके बाद आपने सुविधा सोशल जाना है। सुविधा सोशल के मेन उन्होंने डॉक्यूमेंट्स पूछे हैं कि वो कौन से 6 महीने वाले लगेंगे। देखें वहाँ पे सबसे मेन चीज़ आपका रेंटा होता है। पिछले साल का रेंटा जो है वो अगर आपका अच्छा है, स्ट्रांग है, तो आपको वो अयूदा नहीं मिलेगी। अगर आपका रेंटा कमज़ोर है तो आपको अयूदा मिलेगी। कमज़ोरी से मुराद दिया कि अगर आपका तकरीबन रेंटा जो है वो 13,000 से कम है, ठीक है, ये बच्चों पे भी डिपेंड करता है आपके कितने बच्चे हैं उस हिसाब से रेंटा। अगर आपके ऑलरेडी 2 बच्चे हैं और आपकी इनकम 13,000 से कम है तो आपको वो अयूदा मिलेगी। ठीक है, अगर आपकी वो तकरीबन जो है वो
300 350 یہ بچوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے. یہ جو سہولت سسیال کی ایودا ہے جو 6 مہینے بعد فی بچے کو دیتے ہیں وہ تقریباً ہر جو سال کی ہوتی ہے وہ دیکھیں 350 ہے، لیکن ہر 6 مہینے بعد وہ جو ہے وہ تقریباً 160 170 180 ہر فیملی پہ ویری کرتی ہے، کیونکہ بچوں کی تعداد پہ انہوں نے اپنا پے فے نکالنا ہوتا ہے. اس کے بعد وہ ساری کیلکولیشن کر کے وہ آپ کو ایودا دیتے ہیں. آپ کو کیا ڈاکومنٹ چاہیے؟ سب سے پہلے آپ نے بچے کا ریزیڈنس کارڈ بنوانا ہے. اس کے بعد آپ نے اپنا رینتا جو پچھلے سال کا ڈکلیئر ہوا ہے وہ آپ نے ساتھ لینا ہے. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ تمام فیملی کے ریزیڈنٹ کارڈ جو آپ کے پاس ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے پدرون تمام کی اور کنویونسیا مانگتے ہیں. پدرون بھی وہ صرف نہیں مانگتے، کنویونسیا وہ دیکھنا چاہتے ہیں آپ کے گھر میں کون کون رہتا ہے. یہ چیزیں جو ہیں یہ آپ کے پاس ہونی چاہیے جب آپ نے ایودا اپلائی کرنی ہے. آپ کا بینک کارڈ، بینک نمبر جو بھی آپ کا، وہ اگر کام کرتے ہیں تو اس کا ورک کانٹریکٹ بھی مانگ لیتے ہیں. رینتا بہت ضروری ہے، رینتے کے بغیر وہ نہیں لگتی. وہ پھر سٹڈی کرتے ہیں آپ کے کیس کو، اگر لگنی ہو تو آپ کو کارڈ بھیجتے ہیں اور پھر آپ کے اکاؤنٹ میں ہر 6 مہینے کے بعد بچوں کے پیسے آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ جو ایودا ہے یہ لازمی اپلائی کریں، جو ایلیجیبل ہیں کریں لازمی اپلائی. تو دوسری بات یہ کہ ایک بہت انفارمیٹیو میں لنک اس ویڈیو کے نیچے چھوڑ دوں گا، وہ انگلش میں ہے کیونکہ ہماری پرابلم ہماری کمیونٹی کو اسپینش سمجھنے میں بھی ہے، انگلش آسانی کے ساتھ پڑھتے ہیں سمجھتے ہیں. تو اس میں جو لنک میں سہولت سوسیال کا چھوڑوں گا وہ انگلش زبان میں ہے. آپ نے اس لنک کو پڑھنا ہے. وہاں پہ کافی زیادہ پوائنٹ بچے کے بینیفٹس کے بارے میں، جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو فیملی کو کیا کیا رائٹس ملتے ہیں اور کس طرح سے وہ ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، وہ تمام چیزیں وہاں پہ اندراج ہے. وہاں پہ کتنی دیر کی آپ کو چھٹی مل سکتی ہے، والدہ کام کرتی ہے والد کام کرتا ہے، دونوں کی صورت میں، یا اگر ایک کام کرتا ہے پھر کیا بینیفٹ ہیں. اور یہاں پہ ایک نیا قانون جو میں نے پہلے ویڈیو آج سے چند دن پہلے اپلوڈ کر دی ہے، وہ بھی ایک اچھی نیوز ہے اور اچھی خبر ہے. ایک اچھا قانون پاس کیا گیا ہے کہ جس طرح والدہ کو پہلے چھٹی ملتی تھی تقریباً 3 مہینے کی 4 مہینے کی اسی طرح والد کی بھی کر دی ہے، یا 4 مہینے تک وہ بچے کی پیدائش پہ جو اس کی سیلری ہوگی ورک کانٹریکٹ پہ لکھی ہوگی وہ اس کو ملتی رہے گی، وہ سہولت سوسیال والے پے کریں گے. تو اس صورت میں اس کو بینیفٹ ملنا یہ ایک نیا ایڈ ہوا. پہلے کیا تھا کہ والدہ کو 16 ہفتے کی اور والد کو 12 ہفتے کی چھٹی ملتی تھی بچے کی پیدائش پہ، لیکن اب انہوں نے 2021 میں برابر کر دی ہے. والد کی اور والدہ کی دونوں کی جو اب چھٹی ہے وہ 16 ہفتے یعنی کہ 4 مہینے دونوں کی کر دی گئی ہے. ایک بہت اچھی جو ہے یہ بھی لا انہوں نے پاس کیا ہے. اس کے بعد جو باقی جتنی معلوماتی آپ کو اگر کوئی اس چیز میں مس ہو تو اس لنک میں کلک کریں گے تو ریڈ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی باقی مزید انفارمیشن وہاں سے بھی آپ کو ملے گی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. اگر اس میں کوئی کمی بیشی ہو ویڈیو میں تو لازمی کمنٹ کیجئے گا، انشاءاللہ تعالی کمنٹ میں آنسر دینے کی کوشش کروں گا. اگر ویڈیو بنانی پڑی تو ویڈیو بھی بنا لیں گے. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.